शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ फिरदौस। आज का वीडियो का टॉपिक है वो है दिल का ख्याल, इमोशनल बयान बाय इंजीनियरिंग मोहम्मद अली मिर्ज़ा का वीडियो में हम रिएक्शन दे रहे हैं। दिल का ख्याल को लेके इन्होंने इमोशनल बयान क्या दिया है इस वीडियो में देखेंगे। मतलब इंसानों का दिल का ख्यालात क्या क्या होता है और कौन सा सूरा में क्या क्या सारा चीज़ है इन्होंने क्या बताया इस वीडियो में देखेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा ही अच्छा वीडियो होने वाला है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में। इस कायनात की बादशाहत भी अल्लाह की है और इस कायनात को चलाने वाला भी अल्लाह है। अल्लाह। अब चूंकि सूरतुल बकरा कंक्लूड हो रही है और जब भी सूरतें कंक्लूड होती हैं, अपनी एंडिंग की तरफ जाती हैं, तो अक्सर औकात इन्हीं अल्फाज के साथ अल्लाह ताला अपनी तारीफ को बयान फरमाता है। व इन तुबदू मा फी अंफुसिकुम, और अगर तुम जाहिर करो जो कुछ तुम्हारे जी के अंदर है, औ तुख्फूहु, या उसे छुपा लो, युहासिबकुम बिहिल्लाह, अल्लाह ताला उसके ऊपर भी हिसाब लेगा। ये बहुत खतरनाक मामला है मेरे भाई। इसके दो माना हो सकते हैं। एक तो यह है कि दिल की नीयत के ऊपर अल्लाह ताला गिरफ्त करे कि किसी ने नेकी का काम बज़ाहिर तो बड़ा अच्छा किया, दिल में रियाकारी की नीयत थी, तो अल्लाह ताला उस दिल के ख्याल के ऊपर गिरफ्त करते हुए उसकी नेकी को जीरो से मल्टीप्लाई कर देगा। तो ये तो मुसलमानों का इजमाई अकीदा है कि ऐसा ही होगा। और दूसरा माना यह है कि दिल में आने वाला ऐसा वसवसा जो जानबूझकर लाया जाए, या किसी गुनाह का ख्याल अपने दिल में जानबूझकर लाया जाए और उस ख्याल को लाने के बाद उसकी पैरवी करते हुए उसकी लज्जत दिल में महसूस की जाए जानबूझकर, तो उसके ऊपर भी गिरफ्त होगी। ये दोनों माने अपनी जगह दुरुस्त है। पहले वाला तो हमें पता ही है, रियाकारी वाला, बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है। बुखारी की पहली हदीस ही यही है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार नियतों के ऊपर है। और ये नेक अमाल के बारे में है, बुरे अमाल के बारे में नहीं। बुरा अमल चाहे अच्छी नीयत से भी किया जाए वो गुनाह ही है। ये नेक अमाल के बारे में, क्योंकि इससे आगे अल्फाज हैं इसी हदीस में कि अमाल का दारो मदार नियत पे है। अगर किसी शख्स ने अल्लाह और उसके रसूल के लिए हिजरत की तो उसकी नीयत अल्लाह और उसके रसूल के लिए लिखी जाएगी, और अगर किसी शख्स ने किसी औरत की निकाह की ख्वाहिश में हिजरत की तो उसकी हिजरत उसके लिए लिखी जाएगी। अगरचे निकाह की ख्वाहिश कोई बुरी चीज नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि मेरे एतबार से जो नेकी करनी है वो प्योरली मेरे लिए हो। तो ये चीज बता रही है कि नेक अमल में खालिसतन अल्लाह की नीयत हो, बुरे अमल का तो लेना देना ही नहीं इसके साथ। क्योंकि इन्हीं अहादीस को लोग मिस यूज करके एक्स्ट्रा जुडिशल एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं। हमारे मौलवियों के वरगलाए हुए लोग भी और हमारे बाज रियासती इदारों के वरगलाए हुए लोग भी, और कहते हैं जी नीयत तो हमारी अच्छी थी, अगरचे काम बुरा कर दिया, बंदा मार दिया, खैर अल्लाह ताला माफ करेगा। नहीं, तो मेरी इसके ऊपर पहले से वीडियोस आ चुकी हैं। आप यूट्यूब पे जाके लिखें एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग इन इस्लाम, जो ये आपको पता है साहिवाल इंसिडेंट हुआ था, उस पर मैंने ये सारी फिर चीज़ों को ब्रीफ भी किया था कुरान और अहदीस की रोशनी में। तो ये नेक अमाल के बारे में है कि अगर वो नेक अमल अच्छी नीयत से होगा, अल्लाह के लिए होगा तो अजर मिलेगा, और अगर अल्लाह के लिए नहीं है तो अजर जीरो से मल्टीप्लाई, खत्म। इसी को सपोर्टिव वो सही मुस्लिम की हदीस है कि अल्लाह ताला तुम्हारी शक्लों और माल को नहीं देखता, दिलों और अमाल को देखता है। शक्ल खूबसूरत है, माल अल्लाह की राह में कोई खर्च भी कर रहा है, लेकिन दिल में नीयत किसी और चीज की है, तो अल्लाह ने दिल को देखना है। और फिर अमाल भी अच्छे होने चाहिए, उस चीज को भी देखना है अल्लाह ताला ने। इसी को सपोर्टिव सही मुस्लिम की एक और हदीस जो मैंने कई दफा बयान की है, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला की बारगाह में एक शहीद, एक कुरान के आलिम और एक सखी को पेश किया जाएगा। अल्लाह ताला शहीद
کے سامنے اپنی نعمتیں گنوائے گا اور پھر پوچھے گا کہ تجھے میں نے اتنا کچھ دیا، اس کے بدلے میں تو نے کیا کیا؟ وہ کہے گا یا اللہ جان ہی تو تھی تیرے لیے دے دی۔ واقعی یہ تو بات حقیقت ہے کہ انسان سب سے زیادہ کسی کے لیے یہی کر سکتا ہے کہ اپنی زندگی دے دے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تم نے جان اس لیے دی کہ لوگ تمہیں بہادر سمجھے، تو دنیا میں تمہیں تمہارا اجر مل چکا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے اوندے منہ گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دے گا۔ اللہم اجرنا من النار، آمین۔ پھر ایک قرآن کے عالم کو بلایا جائے گا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے تجھے قرآن کا علم دیا تو اس کے بدلے میں تو نے میرے لیے کیا کیا؟ تو کہے گا یا اللہ میں اتنے لوگوں کو قرآن سکھاتا تھا تیری رضا کی خاطر، علم سکھاتا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تم نے یہ سب کچھ اس لیے کیا کہ لوگ تمہیں قرآن کا عالم کہیں، قاری کہیں، اور آج کے دور کے اعتبار سے تیرے نام کے پیچھے بھی 10 دمیں لگی ہوں اور آگے بھی 10 دمیں لگی ہوں۔ دیکھا نہیں آپ نے علماء کے اشتہاروں پہ نام اتنے مشکل الفاظ لکھے ہوئے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ الفاظ بھی شرما رہے ہوتے ہیں کہ کس کے ساتھ لگا دیا۔ تو تجھے دنیا میں کافی لوگوں نے تیری تعریف کی ہے، میرے ہاں تیرے لیے کوئی اجر نہیں، تو اجر دنیا میں لے چکا ہے جس مشہوری کے لیے تو نے کیا تھا، تو اوندا منہ کر کے دوزخ میں اسے بھی پھینک دیا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک سخی کو بلائے گا کہ تجھے اتنا مال دیا، تو نے میرے لیے کیا کیا؟ وہ کہے گا یا اللہ میں نے تیری راہ میں جو موقع بھی تھا، جس موقع پہ تو خوش ہوتا تھا میں نے وہاں خرچ کیا، غریبوں پہ بھی خرچ کیا، مسجد کے اوپر بھی لگا دیا، مدارس کے اوپر بھی لگوایا، اور کئی ایک یتیم خانے کھول دیے، مسجد کی ٹوٹیوں کے اوپر نیم پلیٹ بھی اپنے نام کی لگوائی آج کے دور کے اعتبار سے۔ میرے محلے کے نمازیوں سے بھی تو پوچھ سکتا ہے، تو لیکن یہ سارے دھوکے تو نمازیوں کو ہی دیے جا سکتے ہیں، ایون فرشتے بھی دھوکے کھا جاتے ہیں کیونکہ وہ بھی ظاہری عمل دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے حساب تو اللہ نے لینا ہے۔ اللہ فرمائے گا تو نے یہ جو تیرے نامہ مال میں گرچہ نیکیاں لکھی ہوئی ہیں، لیکن یہ نیکیاں فرشتوں نے لکھی ہیں، بندوں کی نظر میں ہے، میری نظر میں تو نہیں ہے، کیونکہ تو نے سب کچھ لوگوں سے تعریف کے لیے کیا کہ میرے دسترخوان سے اتنے لوگ کھاتے تھے، میرے ہاسپٹل سے اتنے لوگ علاج کرواتے تھے، تو میرے حضور تو اس کا کوئی اجر نہیں ہے۔ اس کو بھی اوندا منہ کر کے دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ سر یہ 3 مثالیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی شخص سمجھتا ہے کہ دنیا میں ان 3 نیکیوں سے بڑی کوئی نیکی ہو سکتی ہے تو میرے سامنے لے آئے۔ کیا شہید ہونے سے بڑی کوئی نیکی انسان اللہ کے لیے کر سکتا ہے؟ اور اگر کسی نے یہ نہیں کی ہے، قرآن کی تعلیم سیکھنے اور سکھانے سے بڑی کوئی نیکی کر سکتا ہے؟ بخاری کی حدیث ہے تم میں سب سے بہتر وہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے، اور بخاری مسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ 2 ہی لوگ ہیں جن پہ رشک کیا جا سکتا ہے۔ اگر تم نے حسد کرنا جائز ہوتا نا تو 2 ہی لوگ ہیں جن سے انسان کو حسد کرنا چاہیے، ایک جسے اللہ نے قرآن کا علم دیا اور وہ لوگوں کو سکھاتا ہے، اور دوسرے جسے اللہ نے مال دیا اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اور تیسری نیکی یہاں پہ بھی مال ہی ہوئی ہے۔ یعنی اس کائنات میں سب سے بڑی 3 نیکیاں یہی ہو سکتی ہیں: شہادت، قرآن کا علم سیکھنا اور سکھانا، اور اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کرنا۔ یہ 3 نیکیاں بھی برباد ہو جائیں گی اگر اللہ کے لیے نہیں کی۔ ایون اگر اس میں کسی کو شریک بھی کیا تھا تب بھی برباد۔ مسند احمد میں حدیث ہے جس نے کسی کے دکھلا۔ آئی ہوپ آپ کو بھی ویڈیو بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا، جس سے کہ انہوں نے دل کا بیان کو لے کے جو بھی بتایا ہے، سورہ میں کون سا چیز میں کیا کیا اللہ تعالیٰ نے لکھا گیا، ایکچولی میں جو بھی چیز بتایا ریئل بتایا۔ میں نے دنیا میں جو بھی چیز سارا چیز جو بھی کچھ بنایا اللہ نے ہی بنایا ہے، صحیح میں نا۔ جب ہم مر جاتے ہیں تو اس کے بعد ہم سے سوال جواب بھی بہت سارا چیز ہوتا ہے، تو دل کا خیال کو لے کے بہت اچھا بیان تھا۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا۔ السلام علیکم۔